बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम भाइयों, दोस्तों, साथियों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नई वीडियो में मैं आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आप दोस्त बतौर वकील रेवेन्यू की प्रैक्टिस करते हैं या रेवेन्यू की प्रैक्टिस करने के हवाले से इंटरेस्टेड हैं, या आप दोस्त रेवेन्यू के बारे में मालूमात हासिल करना चाहते हैं, तो यकीनन ये आज की वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो को आप पूरा देखेंगे तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इंशाअल्लाह ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि इस वीडियो को देखने में जो वक्त सर्फ होगा आपका, यकीनन वो ज़ाया नहीं होगा। आज की इस वीडियो में मैं लैंड रेवेन्यू एक्ट की दफ़ात 164, 165 और 166 के बारे में अर्ज़ करना चाहता हूँ। लैंड रेवेन्यू एक्ट की दफ़ा 164 जो है वो निगरानी रवैयन के मुतालिक है, जो कि रेवेन्यू प्रैक्टिस में इंतहाई अहमियत की हामिल है, क्योंकि जिस डिग्री आर्डर या फ़ैसले के ख़िलाफ़ अपील नहीं होती, वहाँ पे निगरानी का जो दायरा अख्तियार है वो अमल में आ जाता है और उसके हवाले से निगरानी दायर की जाती है। अब देखते हैं कि 164 लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967 जो है, इसमें ये चीज़ है कि अगर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू चाहे तो अपनी मर्ज़ी से या उसको कोई एप्लीकेशन फ्री की तरफ से, पार्टी की तरफ से दी जाए, तो अपने मातहत जो रेवेन्यू उसके सबॉर्डिनेट्स हैं, रेवेन्यू ऑफिसर्स, उनका किसी फ़ैसले या किसी डिग्री या अगर कोई चीज़ पेंडिंग हो, उसमें आर्डर उन्होंने किया हो मातहत अदालत ने, तो उनके ख़िलाफ़ 164 के तहत 90 दिन के अंदर अंदर अपनी खुद ज़ाती मोशन पे या एप्लीकेशन फ्री कैन की पर वो रिकॉर्ड तलब कर सकती है और उसके मुताबिक बाद में फ़ैसले करती है। इसी तरह अगर कमिश्नर है तो जो भी उसके ज़ेर कंट्रोल रेवेन्यू ऑफिसर्स काम करते हैं, कमिश्नर चाहे तो अपनी मर्ज़ी पर या उसको कोई एप्लीकेशन किसी फरीक की तरफ से पेश की जाती है, तो उस सूरत में कमिश्नर भी अपने मातहत जो रेवेन्यू ऑफिसर्स हैं उनके आर्डर या फ़ैसले के ख़िलाफ़ निगरानी 90 दिन के अंदर अंदर सुन सकती है। इस तरह इसमें एक चीज़ और है कि अगर कलेक्टर हो, जो कि बतौर डीसी होता है, उसको कलेक्टर का ओहदा दिया जाता है, इसमें अगर वो देखे कि उसने कोई रिकॉर्ड तलब किया गया हो या उसके पास कोई ऐसी चीज़ निगरानी की सूरत में आई हो और वो ये समझे कि इसमें मॉडिफिकेशन तरमीम होनी चाहिए, या जो आर्डर ऑलरेडी रेवेन्यू अफसर ने इसमें पास किया है वो उसको मुस्तरद करना है, तो वो ख़ुद अज़ ख़ुद इसमें फ़ैसला कलेक्टर नहीं कर सकता, बल्कि अपनी ओपिनियन और मामले की जो सूरत हाल है वो पूरी लेकर कमिश्नर को भेज देता है और उससे इसमें राय तलब करता है, और इसमें हतमी जो फ़ैसला होता है कमिश्नर ही करना होता है। अब जिस तरह मैंने अर्ज़ किया है कि कमिश्नर, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, ये जो हैं इनके पास कम्पिटेंट अथॉरिटियाँ दोनों, इनके पास कोई चीज़ उनके अपनी मोशन पे या किसी फ्री कैन की एप्लीकेशन पे जी निगरानी की सूरत में जो चीज़ वो तलब करते हैं या उनके रूबरू आती है, वो जिस तरह चाहें, जिस तरह मुनासिब समझे कानून की नज़र में, वो अपने अख्तियारात 164 लैंड रेवेन्यू एक्ट के तहत निगरानी की सूरत में इस्तेमाल करते हुए उस मामले का फ़ैसला करते हैं। इसमें एक चीज़ लाजमी दी गई है कि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू या कमिश्नर जिस केस में वो बतौर निगरानी अख्तियारात इस्तेमाल कर रहे होते हैं, जब तक दूसरे फरीक को नोटिस नहीं देते उस वक्त तक उसका फ़ैसला नहीं करते, क्योंकि अगर फरीक सानी को समाअत नहीं किया गया, उनको नोटिस नहीं दी गया प्रॉपर तरीके से, तो उनका आर्डर जो होगा नल एंड वैड समझा जाएगा। इस हवाले से नोटिस लाजमी है। इसके बाद पार्टी की सवाबदीद है कि वो आएँ या ना आएँ। इसके बाद 165 जो है लैंड रेवेन्यू एक्ट 1967, उसमें ये चीज़ है कि जिस तरह हम निगरानी दायर कर देते हैं
یا کوئی اپیل ریونیو میں دائر کر دیتے ہیں، ان کا صرف نگرانی یا اپیل کا دائر ہونا ماتحت عدالت میں جو پروسیڈنگ چل رہی ہوتی ہیں ایگزیکیوشن کے حوالے سے یا کوئی دوسری پروسیڈنگ ہے، وہ از خود سٹاپ نہیں ہوگی جب تک ریوینل کورٹ یا ایپیلیٹ کورٹ اس کیس میں سٹیٹس کو یا سٹیٹ گرانٹ نہیں کرتی. کیونکہ بعض اوقات یہاں پہ پلی لیا جاتا ہے کہ میں نے ہائر فورم پہ اپیل دائر کر دی ہے یا نگرانی دائر کر دی ہے، لہٰذا لوور کورٹ کو یہ استدعا کی جاتی ہے کہ آپ پروسیڈنگ سٹاپ کر دیں. اس میں واضح طور پر جو سیکشن ہے 165 لینڈ ریونیو ایکٹ، اس میں یہی چیز بتائی گئی ہے کہ جب تک ریوینل کورٹ یا ایپیلیٹ کورٹ سے پروسیڈنگ کو سٹاپ کرنے کے حوالے سے آرڈر نہ ہو تو لوور کورٹس اس میں پروسیڈنگ سٹاپ نہیں کریں گی. اگر ایگزیکیوشن پینڈنگ ہے لوور کورٹ میں تو پھر ریوینل کورٹ یا ایپیلیٹ کورٹ ہے جو ہے وہ یہ دیکھتی ہیں کہ اس میں سٹاپ آف ایگزیکیوشن کے حوالے سے کوئی آرڈر اس وقت تک جاری نہیں کرتی. صرف 3 چیزیں اس میں بتائی گئی ہیں کہ اگر جو درخواست گزار ہے اس کو سبسٹانشل لاس کا اندیشہ ہو کہ اگر اس کو سٹے نہیں دیا جاتا یا لوور کورٹ میں پروسیڈنگ ایگزیکیوشن کی سٹاپ نہیں کی جاتی تو اس کو نقصان ہوگا. دوسری بات اس میں جو دیکھی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ کوئی اس میں انریزنیبل ڈیلے نہ ہو آن بیہاف آف دا ایپلیکینٹ درخواست گزار. تیسری چیز جو اس میں ہے، اگر ریوینل کورٹ یا ایپیلیٹ کورٹ اس ایپلیکیشن پر سٹے آف پروسیڈنگ کے حوالے سے آرڈر کرتی ہیں تو اس چیز کو ایشور کرتی ہیں کہ وہ درخواست گزار جو ہے عدالت میں کوئی سیکورٹی پرووائڈ کرے اور یقین دہانی کرائے عدالت کو کہ اگر الٹیمیٹلی اس کے خلاف فیصلہ ہوگا تو سیکورٹی اس کی موجود ہوگی اور وہ جو لوور کورٹ کا آرڈر ہوگا اس کو وہ فالو کرے گا، اس کی ایگزیکیوشن مکمل کرائے گا. یہ 3 چیزیں ہوتی ہیں جو کہ ریوینل کورٹ یا ایپیلیٹ کورٹ نے لوور کورٹ میں پروسیڈنگ آف ایگزیکیوشن یا دوسری جو ہیں ان کو سٹاپ کے حوالے سے آرڈر گرانٹ کرتی ہیں. اور ایک سیکشن جو میں نے 166 کے حوالے سے عرض کی ہے لینڈ ریونیو ایکٹ کا، اس میں یہ ہے کہ کوئی آرڈر ہوتا ہے ریونیو کورٹ میں یا کوئی فیصلہ ہوتا ہے، کوئی ڈگری ہوتی ہے، اگر اس میں کوئی غلطی ہو جائے، کسی قسم کی کلیریکل مسٹیک ہو جاتی ہے، ارتھمیٹیکل مسٹیکس ہوتی ہیں، اومیشن ہو جاتی ہیں، تو اس میں ریونیو افسر کو اختیارات اس سیکشن 166 کے تحت دیے گئے ہیں کہ وہ اس سیکشن کے تحت اس غلطی کی کریکشن کے حوالے سے آرڈر پاس کر سکتی ہیں. اور یہ لازمی نہیں ہے کہ جس عدالت نے، جس پریزائڈنگ افیسر نے وہ آرڈر پاس کیا ہو وہ ہی اس میں درستگی کرے. ہو سکتا ہے کہ اس نے آرڈر پاس کر دیا، آرڈر تحریر بھی ہو گیا، اس کے سگنیچر دستخط سیل مہر بھی ہو گئی، لیکن اس دوران اس کا ٹرانسفر ہو گیا تو پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیسے ہوگا. تو اس میں واضح طور پر ایکسپلینیشن میں 166 کی یہی بتایا گیا ہے کہ اس کے بعد جو سکسیسو آفیسر آتا ہے ریونیو افسر، اس کو بھی اختیارات ہیں کہ اس کی جو کلیریکل مسٹیک ہے یا جو بھی اس میں غلطی ہے اس کی کریکشن کے حوالے سے اس کو اختیارات اس سیکشن کے تحت دیے گئے. تو یہ تھی دوستو جو ریویژن کے حوالے سے تھیں، نگرانی کے حوالے سے تھیں اور اس میں سٹے کے حوالے سے تھیں، یا دوسری تھیں 3 اہم سیکشن لینڈ ریونیو ایکٹ کے حوالے سے، ریونیو پروسیڈنگ کے حوالے سے یا پریکٹس کے حوالے سے، جو کہ میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا. امید ہے کہ میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ بھی ہوگا. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.